बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। ख़वातीन हज़रात, सिंध हुकूमत ने अभी तक रेंजर्स के खसूसी इख्तियारात में तोसी नहीं की। आइन और कानून सूबाई हुकूमत और वज़ीर आला सिंध दोनों को यह इख्तियार देता है कि ये चाहें तो इख्तियारात में तोसी कर दें और ना चाहें तो ना करें। कोई शख्स, कोई ताकत इन्हें मजबूर नहीं कर सकती। मैं कायम अली शाह को आइन का ये इख्तियार इस्तेमाल करने पर मुबारकबाद पेश करता हूं। क्यों? क्योंकि रेंजर्स के इस खसूसी इख्तियारात की वजह से कराची के मासूम शहरियों को बहुत तकलीफ हो रही थी। इन इख्तियारात की वजह से कराची में दहशतगर्दी में 76%, टारगेट किलिंग में 48%, कत्ल की वारदातों में 37%, बत्ताखोरी और अगवा बराए तावान की वारदातों में 95% कमी हुई। जबकि रोज रोज की हड़तालों के शिकार इस शहर में कई माह से कोई बड़ी हड़ताल नहीं हुई और यह कराची शहर के साथ बहुत ज्यादती है। यह कितना जुल्म है कि 2011 में 1750 लोग टारगेट किलिंग के शिकार हुए, 2012 में 2174 लोग, 2013 में 3251 लोग, 2014 में 2909 लोग और 2015 में रेंजर्स को खसूसी इख्तियारात मिलने के पहले 6 माह 971 लोग और दूसरे 6 माह में सिर्फ 74 लोग टारगेट किलर्स के हाथों मारे गए। ये कितना जुल्म है, ये कितनी ज्यादती है। कराची के शहरियों को इस तरह जिंदा रहने का हक मिल जाए, ये वाकई बहुत बड़ा जुल्म है। ये तो वो अजीम शहर था जिससे हर साल 230 अरब रुपए का भत्ता वसूल किया जाता था और इसकी ब्लैक इकॉनमी 83 करोड़ रुपए रोजाना तक पहुंच चुकी थी। और इस शहर के हालात इस कदर अच्छे थे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 6 अक्टूबर 2011 को पूरी कौम को यह खुशखबरी सुना दी थी कि कराची की तमाम बड़ी सियासी जमातों के अस्करी विंग्स हैं और सिंध हुकूमत शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ देने में नाकाम हो चुकी है। और सुप्रीम कोर्ट जिस वक्त यह खुशखबरी सुना रही थी, ऐन उस वक्त कायम अली शाह रूठी हुई एमकेएम को 4 वजारतें देकर मना रहे थे और वजीर दाखिला रहमान मलिक साहब ये फरमा रहे थे कि कराची में ज्यादातर लोग आशिकी और माशूकी के चक्कर में कत्ल होते हैं। हम सबको वो कराची चाहिए जिससे धुआं निकल रहा हो, सड़क पर लाशें पड़ी हों, शहर सुनसान हो, गाड़ियां चल रही हों और लोग मौत से भाग रहे हों। हमें हरगिज ये कराची नहीं चाहिए जिसमें लोग ईद पर 70 अरब रुपए की शॉपिंग कर लें, फैक्ट्रियां खुल रही हों, मेले लगे हों, बाजार आबाद हों और लोग अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हों। मैं समझता हूं सैयद कायम अली शाह रेंजर्स के इख्तियारात में तोसी न करके कराची के लोगों को वो चीखता हुआ कराची वापस कर रहे हैं और आइन और कानून दोनों शाह साहब को इस इख्तियार का पूरा इख्तियार देते हैं। हम शाह साहब को आइन की इस पासदारी पर खराज तहसीन पेश करते हैं। ख़वातीन हज़रात, रेंजर्स के इख्तियारात में तोसी क्यों नहीं हो रही और सिंध पुलिस ने डॉक्टर आसिम हुसैन को बेगुनाह करार दे दिया। डॉक्टर साहब को अब नैब के हवाले कर दिया जाएगा। क्या ये तोसी सिर्फ इस फैसले के लिए रुकी हुई थी? ये हमारा आज का इशू होगा। हमारे साथ रहे। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखती है माइजा हमीद साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है, MNA। हमारे दूसरे मेहमान सलमान बलोच साहब हैं, ये भी MKM के साथ ताल्लुक रखते हैं और MNA ये। मुराद सईद साहब हमारे तीसरे मेहमान हैं, MNA, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ताल्लुक रखते हैं और कराची में हमें ज्वाइन किया है निसार खोड़ो साहब ने, सूबाई वजीर है सीनियर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। खोड़ो साहब ये फरमाइएगा कि पुलिस ने डॉक्टर आसिम साहब को बेगुनाह करार दे दिया, अब जाहिर है नैब का केस रह जाएगा, तो इसके बाद यकीनन जो रेंजर्स की तोसी का इशू था, उनके इख्तियारात की तोसी का इशू था, वो अब खत्म हो जाएगा और किसी वक्त भी आपकी तरफ से ऐलान आ जाएगा। तो ये सिर्फ डॉक्टर आसिम साहब की वजह से रुका हुआ था सर ये मामला सारा? मैं आपकी सर इब्तिदाई कलमात सुन रहा था और मुझे अफसोस है कि आपने कहां से कहां तक बात फैला दी। मैं सुन रहा था कि हालात बहुत खराब थे और आपने इस चीज को बिल्कुल नजरअंदाज कर दिया कि इस हालात खराब होने की वजह से ही हम सब ने फैसला किया, सारी कौम ने फैसला किया, सारे पाकिस्तान ने फैसला किया कि सारे मुल्क में भी ऑपरेशन होना चाहिए और साथ ही साथ सिंध में भी ऑपरेशन होना चाहिए। ये सिंध में ऑपरेशन यकीनन सिंध हुकूमत की मर्जी के साथ हुआ था और उस पर कोई जबरदस्ती ठोंसा नहीं गया था और ये ठोंसने वाली बात का तासुर मैं समझता हूँ मुनासिब बात नहीं है, क्योंकि हमने सब चीज को बचाने की कोशिश तो करनी है। अब उसमें हमारी वफाकी हुकूमत का भी हमारी मदद आ गई और यकीनन ये सारी पार्टियों ने मिलकर कहा, सबने डिमांड किया, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने डिमांड किया, हमने डिमांड किया, हमने कहा भाई ऑपरेशन करो, अक्रॉस द बोर्ड करो, किसी का भी रियायत नहीं करो, जहां भी क्रिमिनल हैं उसको पकड़ो, उसको समझाओ कि कानून होता है और दहशतगर्दी किसी सूरत में हमें कबूल नहीं है।
اور یقیناً اس کے خاطر خواہ نتائج نکلے ہیں اور یقیناً سب نے سکھ کا سانس لیا ہے. ہمارے بچے آسام اسکول جاتے ہیں, ہماری بازاریں رونق ہو گئی ہیں, ہمارے انڈسٹریز کرتے ہیں, ہمارے تاجر برادری خوش ہے کہ ہاں جی سب کچھ ہے. اور یہ سارا سلسلہ چلتا رہا ہے. آپ نے اس کو خامخواہ اس طرح سے بنا دیا کہ جی ڈاکٹر عاصم صاحب کی وجہ سے یوں ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے. یہ اگر پولیس کے پاس ریمانڈ تھا, اب پولیس کے پاس ریمانڈ تھا جو کورٹ نے دیا تھا, کورٹ کے سامنے رینجرز بھی پیش ہوئے, پولیس بھی پیش ہوئی, اور کورٹ نے ریمانڈ پولیس کے حوالے کیا. ڈاکٹر عاصم صاحب نے کورٹ کے سامنے کوئی بیان دیا اپنا, اس نے بتایا کہ جی میرے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے, اور اس کے بعد کورٹ نے مناسب سمجھا کہ پولیس کو ریمانڈ میں دیا جائے. اب یقیناً کیا کیس بنا تھا وہ ان 3 مہینے کی انویسٹیگیشن میں بنا ہوگا. کھوڑا صاحب اس میں کوئی شک نہیں, آپ کی بات قانونی طور پہ آئینی طور پہ درست ہے, میں اس کو اسی طرح تسلیم کرتا ہوں جیسے آپ فرما رہے ہیں. لیکن ابھی تک پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے کوئی وجہ نہیں بتائی کہ رینجرز کے اختیارات میں توسیع کیوں نہیں ہو رہی. تو یہ جو وجہ ہے وہ پوری قوم جاننا چاہتی ہے, تو اگر آپ کے پاس کوئی وجہ ہے تو یقیناً وہ قوم یہ سننا چاہتی ہے آپ کے منہ سے. ہاں جی, میں گزارش کروں سر کہ ہمیں اور آپ سب کو پتا ہے کہ کانسٹیٹیوشن میں کچھ چیزیں لکھی ہوئی ہیں جس کی وجہ سے رینجرز کو یہاں بلایا گیا تھا. وہ کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل ہے 147 جس میں کہا گیا ہے کہ صوبائی حکومت وفاقی حکومت کی رضامندی کے ساتھ آرمڈ فورسز یا سول آرمڈ فورسز کو اپنے صوبے میں اپنے یہاں کسی خاص مقصد کے لیے بلا سکتی ہے اور پولیس کے ایڈ میں بلا سکتی ہے. اور پولیس کی ایڈ میں وہ بلائے گئے تھے اور یہاں وہ کام کر رہے تھے, چاہے اس کے اوپر کوئی کنڈیشن رکھی گئی تھی یا نہیں رکھی گئی تھی. کنڈیشنل اور انکنڈیشنل بھی لکھا ہوا ہے کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل میں کہ اس کو ود کنڈیشن اور وداؤٹ اینی کنڈیشن بلایا جا سکتا ہے. اب اس کے ساتھ پھر وہ ایک پروویزو بھی ڈال دیا گیا کانسٹیٹیوشن میں کہ جس میں کہا کہ جب آپ رینجرز کو بلائیں, جب آپ رینجرز کو بلایا ہے یا سول آرم فورسز کو بلایا ہے تو اس کو آپ اسمبلی سے انڈورس کرائیں اور ریٹیفائی کرائیں. یہ بھی کانسٹیٹیوشن اس سے پہلے جتنی توسیع ہوئی ہے, 4 بار توسیع ہو چکی ہے, یہ سندھ اسمبلی میں ایشو نہیں گیا تھا. یہ آپ کی جو وزارت داخلہ ہوم ڈپارٹمنٹ ہے ان کی طرف سے ہمیشہ توسیع ہو جاتی تھی. تو یہ پہلی بار آپ اس کو سندھ اسمبلی میں لے کے جا رہے ہیں, تو اس کی کوئی خاص وجہ ہوگی؟ سر میں اس کی خاص وجہ کوئی بات نہیں ہے. میں گزارش کر رہا ہوں کہ آخری دفعہ جب رینجرز کو بلایا گیا تھا تو وہ جولائی میں بلایا گیا تھا, جولائی 2015 کو بلایا گیا تھا 1 سال کے لیے. اور جب 1 سال پورا ہوتا ہے تو پھر ان کے بلانے کا رینیول ہوتا ہے. اب یہ جولائی میں ان کو بلایا گیا ہے اور حکومت نے مناسب سمجھا کہ چلو جی اگر کانسٹیٹیوشن ریکوائرمنٹ ہے تو اس کو ہم اسمبلی میں بھیج دیتے ہیں, اسمبلی ریٹیفائی کر دے گی, اور اس کے بعد اگر اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ تھوڑا سا پھر ایک اور نقطہ جو آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں, اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس سے پہلے جتنی توسیع ہوئی تھی وہ غیر آئینی غیر قانونی تھی, اور اس بار آپ قانون کو فالو کر رہے ہیں. تو سر جو پچھلی توسیع کی تھی اس کا ذمہ دار پھر کون ہے جو آپ نے غیر آئینی اقدام کیا؟ جناب علی, آپ کو اگر یاد ہو تو یہ جو آرمی پبلک اسکول پر جو حملہ ہوا اس کے بعد کچھ اور چیزیں آئین میں شامل کی گئی تھیں. آئین میں شامل کی گئی تھی اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ بھی تب کے بنا ہوا تھا, اور اس سے پہلے 147 پہلے ہی تھا, کانسٹیٹیوشن پہلے ہی تھا. آپریشن کراچی میں پولیس کی مدد میں رینجرز کو اختیار دیا گیا تھا کہ آپریشن کریں, لیکن یقیناً یہ جو ابھی آئین کی جو گنجائش ہوئی ہے اس کے بعد مناسب سمجھا گیا کہ جی ہاں اگر اس میں کہا گیا ہے ریٹیفیکیشن تو ہو جانی چاہیے. یہ بات ہے, وہ تو کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک, آپ ساتھ رہیے گا سر. بلوچ یہ فرمائیے گا کہ یہ آرگومنٹ ٹھیک ہے کہ ڈاکٹر عاصم حسین کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں, اور سندھ اسمبلی کی طرف جو ہے تو یہ قانونی کارروائی ہے جو کرنی پڑے گی توسیع سے پہلے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. بہت شکریہ جاوید چودھری صاحب اور مہمانان کو, ویورز کو السلام علیکم. دیکھیں جاوید چودھری صاحب, رینجرز کو جو اختیارات دیتے ہیں, بالکل میں نثار کھوڑا صاحب کی اس بات سے ایگری کرتا ہوں کہ رینجرز تو یہاں پچھلے کوئی 1987 سے 88 سے موجود ہے, لیکن جو اسپیشل پاور دیے گئے تھے وہ آرٹیکل 147 کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے تحت دیے گئے 2015 کے شروع میں, اور 18ویں ترمیم کے بعد یہ بالکل مینڈیٹری تھا کہ آپ اس کو صوبائی اسمبلی سے ریزولوشن کی صورت میں آپ اس کو پاس کراتے. لیکن پچھلے 2 سالوں میں ہم نے دیکھا کہ کوئی اس کی نیڈ محسوس نہیں کی گئی. لیکن اچانک جو ہے وہ اب ڈاکٹر عاصم کا معاملہ جیسی پولیس کے ہاتھ میں آیا ہے, 90 ڈیز کا ریمانڈ ختم ہوا ہے,
उसके बाद अचानक से जब इनका ये पीरियड खत्म होता है, फिर मैंने आपके लास्ट शो में भी मैंने ये कहा था कि एपेक्स कमेटी में भी ये चीज़ सामने आई होगी, लेकिन क्यों इसको जो है वो मतलब सर्द मोहरी में डाला गया या इससे सरफे नज़र किया गया। मैं ये कहूँगा कि अगर आज डॉक्टर आसिम को पुलिस ने ये रिपोर्ट दे दी है 7 दिन की इन्वेस्टिगेशन के बाद कि ये तमाम इल्ज़ाम जो गलत हैं, तो वो JIT जो डॉक्टर आसिम की बनी थी उसका क्या बना? और उसमें पुलिस भी शामिल थी। पुलिस भी शामिल थे, और उसमें फिर जो 90 डेज की जो इनको एज ए फॉर द पर्पज ऑफ इन्वेस्टिगेशन रखा गया, उसमें जो इंकशाफात की उसका क्या बना? और फिर जो 4 डेज की जो पुलिस की इन्वेस्टिगेशन उसमें एक चालान जमा कर दिया गया। तो अपेरेंटली तो जावेद चौधरी साहब यही नजर आ रहा है कि शायद रेंजर्स को इस बार इख्तियार ना देना वो यही बात साबित कर रहा है कि शायद आसिम साहब को ही रिलीफ दिलाने के लिए, क्योंकि वो उनको दोबारा गिरफ्तार न कर लिया जाए, क्योंकि वो जरदारी साहब के गारे यार भी हैं और माशाल्लाह उनके दोस्त भी हैं, और पीपल्स पार्टी के लीडर तो मैं नहीं कहूंगा क्योंकि वसान साहब ने उस दिन मानने से इनकार कर दिया था। बहरहाल तो हम ये कहेंगे ये फरमाए कि इख्तियारात में तोसी होनी चाहिए। जावेद चौधरी साहब बिल्कुल होनी चाहिए, गो के हम इस सबसे पहले रिजर्वेशन MKM देखिए हमारी रिजर्वेशन तो आज भी, अगर हम ये कहते हैं अभी 4 दिन से आपने हमारे रेंजर्स के जो इख्तियार उनमें तोसी नहीं दी, जो हमारे मिसिंग पर्सन हैं, जो हमें ये डाउट है कि वो रेंजर्स के पास हैं या किसी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी के पास, उनका क्या बनेगा? फिर उनकी फिर क्या हैसियत रहेगी? खुदा ना खास्ता ऐसा ना हो कि उनके साथ भी कोई ज्यादती हो जाए या कोई मामला हो जाए, तो खुदा ना खास्ता आप उनको तो कहीं प्रोड्यूस करवा दीजिए। या जो हमारे जो असीर साथी हैं जो रेंजर्स के बाद 90 डेज की इन्वेस्टिगेशन में, उनका क्या बनेगा? वो 90 डेज के बाद क्या जाएंगे? इन्वेस्टिगेशन या तो खत्म हो जाएगी, रुक जाएगी। लेकिन जावेद चौधरी साहब देखें, निसार खोड़ो साहब की बातें मैं इत्तेफाक करता हूँ, कानून की बात कर रहे हैं, आइन की बात कर रहे हैं, बहुत सीनियर पार्लियामेंटेरियन है और मतलब तजर्बाकार है, लेकिन मैं फिर भी कहूंगा कि एक तरह से पीपल्स पार्टी की हुकूमत की इसमें बदनीयती तो सामने आ रही है। वो इस तरह आ रही है कि आपने बिल्कुल मामले को लिंगर ऑन कर दिया है, और अभी जो अपीरेंटली जो चीज सामने आ रही है वो ये भी चीज सामने आ रही है कि शायद 1-2 चैनल पे चला है कि डॉक्टर आसिम को शख्सी जमानत पे रिहा कर दिया गया, कर दिया जा रहा है। उससे तो फिर कौम हमारी इतनी बेवकूफ नहीं है, हमारी कौम शऊर रखती है कि मामला क्यों गया। अब कल करारदाद पेश हो रही है, और मैं आखिरी बात बताऊं जावेद चौधरी साहब कि ऐसा ना हो कि हमें फिर आर्टिकल 245 का सहारा लेना पड़ जाए, ये गवर्नर राज की तरफ जाना पड़ जाए। इससे पहले कि पानी पुलों के नीचे से गुजर जाए, सिंध हुकूमत होश के नाखून ले और कराची के अमन को पूरा काम, रेंजर्स पूरा काम करने के लिए अधूरा ना छोड़े, ज़रबे अज़ब के तसल्सल गवर्नर राज का खतरा है, आप ये समझते हैं? सर मैं तो समझता हूं जब आर्मी एक मिनट बोला आपकी इजाज़त, आर्मी को काम नहीं करने देंगे, रेंजर्स को बीच में रोकेंगे, और देखें यहाँ पे मतलब हुकूमतें हटाने में कितना टाइम लगता है, आपको भी पता है, मुझे भी पता है। ठीक है, इमरान साहब ये फरमाइएगा कि डॉक्टर आसिम हुसैन जो एक ऐसा इशू था जिसकी वजह से सारी कराची की जो पॉलिटिक्स है वो हिली अपनी जगह से, एक शख्स इतना इंपॉर्टेंट हो सकता है कि पूरा शहर आप 2.5 करोड़ लोगों का शहर आप दाव पे लगा दें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चौधरी साहब, पहले मैं खोड़ो साहब ने जो गुफ्तगू की उसमें चंद चीजें ऐड करना चाहता हूँ। आर्टिकल 147 के तहत आप भेजते हो, सितंबर 2013 में फैसला होता है। उसके बाद APS के बाद आपका प्रोटेक्शन ऑफ पाकिस्तान एक्ट का आना, उसके साथ साथ मिलिट्री कोर्ट्स का बनना, उसके साथ साथ नेशनल एक्शन प्लान का बनना, और ये ज़र्ब-ए-अज़ब का पूरे पाकिस्तान तक फैल जाना। तो इसको अगर हम उस जाविये से देखें तो ये कार्रवाइयाँ तो जारी रहेगी, रेंजर्स की भी ज़र्ब-ए-अज़ब भी जारी रहेगा, पूरे मुल्क के अंदर रहेगा। लेकिन ये जो रेंजर्स की इख्तियारात की तोसी होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, ये बात कहाँ से शुरू होती है? डॉक्टर आसिम को गिरफ्तार किया जाता है, डॉक्टर आसिम कौन? पूरी दुनिया जानती है कि जरदारी साहब का राइट हैंड। तो जारी सी बात है कि पीपल पार्टी, आपको याद होगा कि पूरी पीपल पार्टी ही ली, पूरे पाकिस्तान में शोर सुनाई दिया गया, पूरी पीपल पार्टी सिर्फ एक बंदे को प्रोटेक्ट कर, और एक बंदे के ऊपर, क्योंकि वो तोते की जान और कुछ कहानी आपने सुनी होगी, मुझे तो इतना इल्म नहीं है, लेकिन हकीकत वही है। चाइना कटिंग के हवाले से जब बात आ जाती है, उसके अलावा 320 बिलियन के उसके करप्शन के हवाले से बात आ जाती है। और पिछले हफ्ते जो बल्कि परसों एपेक्स कमेटी में चौधरी निसार से और इंटीरियर मिनिस्ट्री से वज़ीर आला ने 15,000 फाइलों का जिक्र किया कि वो 15,000 फाइल आप लेके आए हैं, वो वापिस कर दे। तो उस 15,000 फाइलों में क्या था? मतलब ये सारी शकुशुबहात चीजें ऐसी हो रही है कि उसकी बात, देखिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी ख्यालात हैं, कुछ ख्यालात है, और उनका एतराफ करना भी बड़ा जरूरी है कि अगर डॉक्टर आसिम फर्ज कीजिए कोई दहशतगर्दों के साथी थे तो साबित भी तो नहीं ना हो रहा, या तो साबित करे ना, एस्टैब्लिश करे, पुलिस साबित करे, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी साबित करे, साबित तो किसी जगह नहीं हो रहा है। देखिए चंद चीजें हैं, जब ISPR की तरफ से स्टेटमेंट आता है और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से स्टेटमेंट आता है
کہ گورننس ٹھیک کرتے ہیں. پروسیکیوشن میں کون کہتا ہے کہ ہمارے ہاں مسئلہ نہیں ہے؟ مسئلہ ہے. ہم جوڈیشل ریفارمز کی طرف نہیں بڑھ رہے. کیا ملٹری کورٹس 2 سال تک ہے نا؟ پورے ہمیشہ تک تو یہ ملٹری کورٹس نے نہیں رہنا. کیا آپ کے رینجرز نے اور آرمی نے عمر بھر تک رہنا ہے؟ پولیس کو آپ نے ٹھیک کرنا ہے. یہاں پہ پولیس ریفارمز کی طرف آپ نہیں جا رہے, جوڈیشل ریفارمز کی طرف نہیں جا رہے, پروسیکیوشن کو آپ ٹھیک نہیں کر رہے. پولیس ثابت نہیں کر سکی, انہوں نے آج ان کو بے گناہ قرار دے دیا ہے. دیکھیں, یہ دیکھیں قانونی پوزیشن. یہ میں نہیں کہہ رہا, ابھی میں بات کروں گا. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ وہ سیاسی پولیس بن چکی ہے. ہم یہ کہ قربانیاں دے رہے ہیں, لیکن انہوں نے اتنا وہاں پہ اتنا سیاسی رسوخ استعمال کیا جاتا ہے کہ پولیس کو خراب کر دیا انہوں نے. کیا میں کہہ رہا ہوں سپریم کورٹ نے نہیں کہا کہ آپ کی جو گورننس ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, آپ کی پولیس ریفارمز کی طرف آپ نے بڑھنا ہے؟ نہیں بڑھ رہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ نے 1 سال میں جب یہاں پہ رینجرز تھے اور اسی دوران آپ نے چیزیں ٹھیک کرنی تھی, لیکن کم از کم اس وقت تک آپ کو ڈائریکشن دینی تھی. لیکن یہاں پہ آپ کی پروسیکیوشن کا سسٹم دیکھ لیں, یہاں پہ آپ کی پولیس جو ہے وہ آپ کی ذاتی ملازم جب بن جائے تو کس طرح توقع کر سکتے ہیں؟ اور اگر کچھ نہ کچھ نہ ہوتا تو اتنا شور کیوں سنائی دیا؟ مطلب اگر اور پرسوں یہ سی ایم صاحب نے خود مطالبہ کیوں کیا کہ وہ 15,000 فائلیں واپس کر دیں؟ اس فائل میں تو کچھ ہوگا. مجید صاحب یہ بتائیے گا کہ پرائم منسٹر صاحب تو پورے پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں, لیکن ان کا اختیار صرف پنجاب میں مانا جاتا ہے, نہ سندھ میں مانا جاتا ہے, نہ خیبر پختونخوا میں, نہ بلوچستان کے اندر. تو آپ اپنے آپ کو کیوں پنجاب تک محدود کر رہے ہیں؟ کراچی بھی آپ کا شہر ہے, وہاں پہ بھی اپنی ریٹ اسٹیبلش کریں آپ. دیکھیں جاوید صاحب, میں آپ کو ریمائنڈ کروانا چاہتی ہوں کہ ابھی لوکل باڈیز الیکشن ہوئے ہیں, اس میں ہم 2nd نمبر پہ آئے ہیں, اور جو پارٹی اور لوکل باڈیز کے الیکشن میں نہیں بات سن لینا, لوگوں کی مینڈیٹ کا تو تب ہی پتا چلتا ہے نا جب الیکشن کا رزلٹ آتا ہے. اب وہ جو لوگ جلسے کرتے رہے ٹریفک جام کر کے اور وہ آخری نمبر پہ آئے ہیں, آج وہ کراچی کے آپریشن کی بات کریں. میں ویسے آپ کو کہہ رہی ہوں, آپ خود کہہ رہے ہیں نا مینڈیٹ کی, حکومتیں آپ کا مینڈیٹ نہیں مان رہی. اب یہ فرمائیے کراچی میں میں آپ کو رینجرز کے اختیارات میں توسیع ہونی چاہیے نہیں؟ سن لیں جاوید صاحب, پولیٹیکل مینڈیٹ ڈیموکریسی میں لوگ اور عوام دیتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں آفٹر دا 18th امینڈمنٹ سندھ گورنمنٹ کے ہی جورسڈکشن میں آتا ہے اس چیز کا کہ وہ رینجرز کی توسیع کرے یا نہ کرے. دیکھیں میری بات آپ ہی لے کے گیا, میں آپ سن لیں, اور وہ بھی ہم ساری پارٹیز کو آن بورڈ لے کے ہی جو ہے یہ آپریشن شروع کیا تھا. اب مجھے یہ بڑا illogical لگتا ہے کہ یہ بات کرنا کہ ہم یہ آپریشن کا معاملہ اب ہم سندھ اسمبلی میں لے کے جائیں گے. اب سندھ اسمبلی میں چیف منسٹر صاحب کو بھی پتا تھا اور وہ اس بات سے واقف ہیں کہ وہاں جا کے ہر ممبر کو منانا پڑتا ہے, ساروں کو آن بورڈ لینا پڑتا ہے, اس چیز کو ٹائم لگتا ہے. سو جو درمیان والا عرصہ ہے اس میں ایک پورا ویکیوم کھڑا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کا خیال یہ سندھ گورنمنٹ نہیں چاہتی؟ نہیں, میں یہ سمجھتی ہوں کہ سندھ گورنمنٹ کو جو ہے ایک جس طرح پہلے چلتے جا رہے ہیں اسی طرح جو ہے یہ سٹیپ لینا چاہیے. اب یا تو ان کو پتا تھا جب رینجرز کا جو ٹائم ختم ہو رہا ہے تو پہلے سندھ اسمبلی میں چلے جاتے, تو اگر اتنی نیت صاف تھی. اور میں تیسرا بات یہ کرنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں جی, ایز فار ایز کرپشن از کنسرن تو نیب از دا رائٹ جو انسٹیٹیوشن ہے. اور اگر ہم نہیں, ابھی آپ نے آصف صاحب کی بات کی, ٹیررزم کی بات کی جائے تو بہت افیکٹو میجرز لیے گئے ہیں, اور آپ نے ابھی خود ان کو مینشن کیا ہے, اور کراچی میں کافی ڈفرنس آیا ہے ان افیکٹو میجر سے. اب جہاں جس صوبے میں پوری پولیس پولیٹیسائزڈ ہو, پولیٹیسائز ہے وہاں پہ, بس سندھ پولیس پولیٹیسائزڈ ہے. اور آپ دوسری طرف دیکھیں کہ پنجاب میں, سدرن پنجاب میں آپریشن پولیس نے ہی جو ہے وہ تیز کر دی ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ پنجاب کی بات نہ کریں, پنجاب کی بڑی مثالیں ہیں, بیڈ گورننس کی اتنی مثالیں ہیں جو بعد میں کھوڑا صاحب بھی ترجمہ. ایک سوال کرنا ہے, صرف یہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ اگر یہی ساری چیزیں کرنی تھی تو یہ تھوڑا پہلے کر لیتے. یہ درمیان میں جو گیپ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور اس میں نہ پولیس ایکٹیویٹ ہو سکتی ہے نہ رینجرز ایکٹیویٹ ہو سکتے ہیں, اس میں یہ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ کھوڑا صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ تینوں مہمانوں کا یہ کہنا ہے کہ کراچی پولیس کیونکہ پولیٹیسائز ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کا ساتھ دیتی ہے, تو ڈاکٹر عاصم حسین صاحب کو انہوں نے بے گناہ قرار دے دیا. تو سر یہ فرمائے کہ واقعی پولیس فیور کر رہی ہے عاصم صاحب کو؟ دیکھیں بات سنیں, بہت سی متضاد باتیں آپ دوست بیٹھ کے کر رہے ہیں. ایک دوست نے کہا کہ کیا آپریشن سالوں سال چلتا رہے گا, ساری عمر کے لیے چلتا رہے گا, اور پولیس پر ڈیپینڈ کرنا چاہیے کہ صورتحال کو وہ کنٹرول کر سکے. اور ہمارا اور سب کا بھی یہ بات تھا کہ جی سسٹینیبل پیس کب ہو سکتا ہے, جب پولیس اتنی زیادہ ایفیشنٹ ہو جائے. اب اس پہ ایفیشنسی کے لحاظ سے ٹیسٹ اینڈ ٹرائل کا پروسیس ہوتا ہے کہ جی ہاں یہ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. جہاں آپ کہہ رہے ہیں کہ جی آپریشن جو ہے وہ
हर सारी उम्र के लिए नहीं चलता, क्योंकि आपने और हमने सबने देखा कि सालों साल कराची में हमसे कहीं ज्यादा पावरफुल हुकूमतें होती थी, हमसे कहीं ज्यादा सालों साल हुकूमत वाले होते थे, उसकी जगहों पे ये सारा कुछ होता रहा। हमने भी कोशिश की, उन्होंने अगर कोशिश की नहीं की, तो सारे लोग जानते हैं कि जी कोई कोशिश। बात तो ये, दूसरी बात ये मुराद साहब कहना चाह रहे हैं, खोड़ साहब साथ रहिए। खोड़ साहब ये बात मैं ये वजाहत करना चाह रहे हैं अपने नुक्ते की। नहीं, मेरी बात मैं ये कह रहा हूं कि आपने जब मिलिट्री कोर्ट्स बनाए तो उसी दौरान ये फैसला हुआ था, इस कमिटमेंट का इजहार किया गया था कि मिलिट्री कोर्ट्स बनेंगे, क्योंकि एंटी टेररिस्ट कोर्ट्स में जो 8 साल से पेंडिंग डिसीजन थे उसके फैसले नहीं हो रहे थे। इसी दौरान आपने जुडिशियल रिफॉर्म्स की तरफ, पुलिस रिफॉर्म्स की तरफ और इन चीजों की तरफ जाना है, जो कि डायरेक्शन नजर नहीं आ रहा। खोड़ साहब की बात मुकम्मल होने दे। जी खोड़ साहब, मैं वही तो कह रहा हूं जनाब आली, मैं वही तो कह रहा हूं। आप और हम सबको ये अगर कानून असेंबलियां बनाती हैं, आइन में तरमीम असेंबलियां करती हैं, ये सारी कुछ एंटी टेररिस्ट एक्ट भी कानून की शक्ल में बनता है। अब उस वक्त तो असेंबलियां अच्छी लगती हैं, अगर कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए अगर हमने सिर्फ एक कदम किसी ने उठाया है कि जी रेटिफाई कर ले असेंबली, तो उसमें इतना बहस क्यों है? उसमें इतना क्यों बहस है? क्या हमारे सारे जो पॉलिटिकल नुमाइंदे वो अमन अमान नहीं चाहते? हम चाहते ये नुक्ता आगे खोड़ा साहब, मैं आऊंगा, मैंने ब्रेक लेनी है, लेकिन ये खोड़ा साहब जो एक नुक्ता आपकी बात दुरुस्त है, आईनी लिहाज से मैं पहले भी आपसे अर्ज कर चुका हूं कि आपकी बात आईनी लिहाज से दुरुस्त है, लेकिन उससे पहले जितनी तोसी हुई थी उसमें तो आपने सिंध असेंबली को या कानून को या आइन का साथ नहीं लिया था, उनकी मदद नहीं ली, तो अचानक आपको ये कैसे ख्याल आ गया कि अब हमें सिंध असेंबली में ले जाके वहां से तोसी करनी चाहिए? तो ये एक नुक्ता है जो आपके सामने एक छोटे से ब्रेक के बाद रखेंगे। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। खोड़ा साहब ये फरमाइएगा, ये वाकई पुलिस ने डॉक्टर आसिम हुसैन साहब को बेगुनाह करार दे दिया? सर, मैं अभी आपकी बात सुन रहा था, अभी आपने ही सुनाया, आप ही के यहाँ चैनल पे टिकर चल रहे थे कि उनको इस तरह से बेगुनाह साबित किया है। सवाल ये उठता है कि पुलिस के पास रिमांड था, अगर उन्होंने मुनासिब समझा है तो उसके बैकग्राउंड कोई न कोई बैकग्राउंड होगा। क्या एफआईआर बनी थी, क्या सबूत थे, उन 3 महीनों में क्या सबूत हासिल हुए थे, मुझे इसका पता नहीं है, लेकिन अगर उसने कहा है तो आपने ये एफआईआर भी तो सिंध गवर्नमेंट ने कटवाई थी ना सर। पहले जो सर एफआईआर आई थी सिंध गवर्नमेंट की तरफ से आई थी, पुलिस मैन ने करवाई थी, पुलिस डिपार्टमेंट ने करवाई थी, जिसमें एमकेएम के 4 लोगों का नाम लिया गया था, जिसमें 3 सियासी जमातों का और कालादम जमातों का नाम भी लिया गया था। तो अपनी ही आपकी हुकूमत की एक एफआईआर है और वही हुकूमत ये कह रही है कि नहीं ये गलत है और डॉक्टर आसिम हुसैन साहब बेगुनाह है, तो सर ये अजीब सी बात नहीं है? जनाब, ये एफआईआर जरूर किसी ने किसी इंफॉर्मेशन पर की गई, और इंफॉर्मेशन किसने दी थी वो मुझे और आपको पता होगा किसने दी। और यकीनन ये जो 4 और लोगों का जिक्र कर रहे थे आप, उन्होंने भी कोर्ट से अपनी जमानतें करा ली और उनकी कोर्ट ने कोई उनके ऊपर कोई एक्शन नहीं दिया। इसका मतलब ये हुआ कि सिंध में 2 हुकूमतें हैं, पहले एक हुकूमत एफआईआर करवाती है, दूसरी हुकूमत उसी शख्स को बेगुनाह करार देती है। आप किस चीज को कहेंगे? आप कोर्ट पे भी एतबार नहीं करते, पुलिस पे भी एतबार नहीं करते, और अगर किसी ने मैं तो सिर्फ सीधी बात ये बताऊं कि 3 महीने के बाद हम क्या ढूंढे, हम क्या ढूंढ सके, हम किस तरह पहुंचे। आपने अभी खुद कहा कि आसिम साहब को दहशतगर्द साबित भी तो नहीं कर सके, कोई ऐसी गवाहियां तो नहीं आई, आपने अभी खुद ही कहा, तो अब मैं क्या बोलूं? तो सर एफआईआर में उनको दहशतगर्द करार देने की क्या जरूरत थी फिर? सर ये थोड़ा सा कंफ्यूजन है। हाँ जी, आपको सर ये समझ आती है कोई बलोच साहब? देखें चौथब, जो एफआईआर की जो मुद्दई है वो रेंजर थे। रेंजर्स ने बड़े लेकुनात छोड़े थे एफआईआर में। 90 डेज में उन्होंने क्या किया, इन्वेस्टिगेशन किया कि एफआईआर में कहीं जिक्र नहीं है। ये इल्जाम है कि डॉक्टर आसिम ने फला फला के कहने पे जो है दहशतगर्दों का इलाज किया। किसी एक दहशतगर्द का नाम नहीं है कि वो कन्विक्टेड था, वो मफरूर था किसी कोर्ट से, क्या था, ये लेकुना छोड़ा। फिर सिर्फ नाम दे देना, फिर उसके साथ सबूत मुहैया ना करना, प्रूफ मुहैया, ये तो बर्डन ऑफ प्रूफ होता है मुद्दई पे। तो लाजमी है पुलिस का एक निजाम है इन्वेस्टिगेशन का, इंट्रोगेशन का। अगर वो पुलिस के पास ना कोई शहादत जाएगी ना कोई प्रूफ जाएगा, सिंपल एक एफआईआर कर दी जाएगी और मीडिया ट्रायल बहुत ज्यादा किया गया, तो पुलिस अल्टीमेटली क्या करेगी? या तो सबूत शवाहिद की रोशनी में उसको चालान करेगी, या उसको 169 लगा के रिलीज करेगी, या 497(2) में रिलीज करेगी। तो यही सीन इसमें एक्चुअली हुआ है। पुलिस ने अपना
کام کیا ہے، اور لازمی بات ہے اب وہ پریشر میں کیا ہے یا نہیں کیا وہ بات کی بات ہوگی، لیکن جس انداز سے یہ ایف آئی آر کو جو ہے وہ مس ہینڈل کیا گیا. اسی طرح کی ایک ایف آئی آر میں آپ کو یاد دلاؤں کہ الطاف حسین بھائی کے خلاف بھی ہوئی تھی تھانہ میں، کرنل طاہر صاحب نے کروائی تھی، اس میں بھی یہ صرف الزام ہے لیکن اس کی کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوئی، کوئی پروف نہیں دیا گیا. تو اگر اس قسم کے ایف آئی آرز ہوں گے، اسے میڈیا ٹرائل کیا جائے گا تو اس کا پھر الٹیمیٹلی انجام یہ ہوگا. ہمیں جو ہے اپنے انویسٹیگیشن کے نظام کو، پروسیکیوشن کے نظام کو اور مضبوط کرنا ہوگا، اور جو ثبوت و شواہد جو میرے سامنے آئے ہیں جاوید چودھری صاحب کے خلاف وہ میں نے مراد کو دینے ہوں گے. میں اپنے پاس رکھ کے بیٹھ جاؤں تو کام نہیں چلے گا. دوسری بات کہ آپ نے آپریشن میں دیکھیں، آج بھی کور کمانڈر نے ملاقات کی ہے سی ایم سین سے، اور سی ایم سین نے 4 دن پہلے بھی چودھری سر سے مطالبہ کیا ہمیں 20 ارب روپے دیے جائیں، اور آج بھی کور کمانڈر سے کہا یہ صاحب پیسے ہمارے پاس نہیں ہے، وفاق دے گا تو ہم اس آپریشن کو آگے بڑھائیں گے. تو ایک معاملہ تو اس میں جو 20 ارب کا بھی ہے. کرپشن کے خلاف بالکل ہونا چاہیے. کل سر مولا بخش چانڈیو صاحب جو مشیر اطلاعات ہیں، نثار کھولو کو ریپلیس کیا انہوں نے سندھ میں، انہوں نے پریس کانفرنس میں کہا یا کسی ٹاک شو میں کہا ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ رینجرز کرپشن کے اگینسٹ کاروائیاں کرے، ہم نہیں چاہتے کہ رینجرز کرپشن کے مقدمات رینجرز کے پاس مینڈیٹ بھی نہیں ہے، اے ٹی سی میں لے کے جائے. رینجرز کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے. جس کرپشن کا تعلق ٹیررزم سے ہوگا، اکنامک ٹیررزم سے ہوگا سر، اس میں تو اس کے بعد اختیار ہے. آپ نے اس کو جو پی پی اے کے تحت اختیار دیا ہے، آپ نے اس کو اے ٹی اے کے تحت اختیار دیا ہے، لیکن بات صرف یہ کہ جب ہمیں مار پڑ رہی تھی تو تھپکیاں دی جا رہی تھی. عاصم صاحب ٹویٹ بھی کر رہے تھے رینجرز بہت اچھا کام کر رہی ہے. تھوڑی سی ڈائریکشن چینج ہوئی، آپ کے شرجیل میمن کا نام آیا، فلاں کا نام آیا، آپ کے وزیر کو نیب نے ڈالا، آپ جو ہے اس سے سینٹرل جیل میں ملنے جاتے ہیں آپ کا وزیر اعلیٰ اور آپ خود، جب آپ کو یاد نہیں آتا کرپشن کیوں نہ کہ کرپشن ہمارے یہاں لیجیٹیمیٹ ہو گئی ہے، ہم نے لیگلائز کر دی ہے، کورٹ نے اسے لیگلائز کر دیا ہے، کانسٹیٹیوشن نے کر دیا ہے. پھر میں آپ کو بتاؤں جاوید چودھری صاحب جو آپ نے کالم لکھا، میں اس پہ آپ کو خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں، سلام تحسین بھی، اور آپ کو سیلیوٹ کرتا ہوں کہ آپ نے حقیقتاً ایک پاکستانی ہونے کی نمائندگی کر دی. آپ کی بہت مہربانی. دو چیزیں ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں ایک ہوتا ہے لا آف کنوینئنس اور ایک ہوتا ہے کانسٹیٹیوشنل لا. تو یہ کانسٹیٹیوشنل لا ان پلے آتا ہے جب یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی پاورز جو ہیں کرب کی جا رہی ہیں، ان کو روکا جا رہا ہے کرپشن سے، تو اس وقت اسمبلی یاد آ جاتی ہے، نیشنل پروونشل اسمبلی یاد آ جاتی ہے، سندھ اسمبلی یاد آ جاتی ہے، اس کی مینڈیٹ یاد آ جاتی ہے، اور جب کنوینئنس ہوتی ہے تو فوراً جو ہے آپریشن جاری کر دیا جاتا ہے. دیکھیں ہمیں پتا ہے کہ گراس روٹ لیول پہ افیکٹ ہوا ہے آپریشن کا. عام آدمی جہاں پہ بوری بند لاشیں ملتی تھی، جس طرح آپ نے فیکٹس اینڈ فگرز ابھی پیش کیے ہیں، اس میں یہ میرے نہیں ہیں، ایک تو وفاقی حکومت کے ہیں، دوسرے سندھ حکومت کے ہیں. یہ سہیل انور سیال صاحب نے دیے تھے 3 اگست 2015 کو اور 11 نومبر 2015 کو وفاقی حکومت. جاوید صاحب رینجرز کے آپریشن کی وجہ سے ہی یہ 2 سالوں میں افیکٹو قسم کا چینج آیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اس کو کنٹینیو کیا جائے اور سائیڈ بائی سائیڈ ریفارمز کیے جائیں تو وہ ایک بہتر چیز ہوگی، نہ کہ ایک ویکیوم چھوڑ دیا جائے جس سے ہم بیک ٹو اسکوائر 1 0 پہ آ جائیں. دوسری بات یہ ہے کہ ان سے یہ بھی پوچھیں کہ جو سیکرٹری لا ہیں وہ کس کے انڈر پریشر آ کے جو انہوں نے ریزائن کر دیا. یہ بتائیے گا مراد صحیح صاحب کہ یہ وہی پولیس ہے سندھ کی کہ جب وہ ایف آئی آر کٹواتی ہے ایم کیو ایم کے خلاف تو آپ اس ایف آئی آر کی بنیاد پہ ان کو دہشت گرد کہتے ہیں. 24 ایف آئی آر اور اب جب ڈاکٹر عاصم حسین کے بارے میں جب یہ پولیس ان کو کر دیتی ہے تو آپ خاموش رہتے ہیں. سر یہ کیوں ہے، یہ دو عملی کیوں ہے سر؟ جب ہم کہتے ہیں کہ سیاسی پولیس ہو گئی ہے اور پریشر میں آ جاتی ہے اور جو اوپر سے ان کو حکم ملتا ہے وہی کچھ ہوتا ہے، تو اس کے بعد مطلب یہ ساری چیزیں واضح ہو جانی چاہیے. ایک اور چند جو چیزیں آپ نے کہی گئی کہ کرپشن کے اوپر اور کرپٹ عناصر کے اوپر ہاتھ نہ ڈالا جائے، یہ چیزیں تو نیشنل پلان آپ نے بنایا تھا، اس میں آپ نے یہ ساری چیزیں نہیں لکھی. اور ایک اور چیز جو سمری کی ہم بار بار بات کر رہے ہیں کہ رینجر کی اختیارات میں توسیع ہونی چاہیے، نہیں 3 ہفتہ ہے کہ سی ایم کے پاس ان کی سمری پینڈنگ پڑی ہوئی ہے. تو آج ان کو یاد آیا کہ ہم نے اسمبلی میں جانا ہے، قرارداد پہ لے کے آنی ہے، پھر اس کے بعد فیصلہ کرنا ہے. دیکھیں جب 9-0 کے اوپر چاپا پڑا اس وقت سب خاموش تھے. اس وقت تو کہہ رہے تھے کہ ہاں چاپا پڑنا چاہیے، وہاں پہ اسلحہ بھی برآمد ہوا، ٹارگٹ کلر بھی گرفتار ہونے، وہاں پہ کرپشن کے حوالے سے بھی بات ہو رہی تھی، چائنا کٹنگ کی جب بات آئی. لیکن جب پیپل پارٹی کے ایک ڈاکٹر عاصم کے اوپر جو کہ زرداری صاحب کا خاص ہے اس کے اوپر آرڈر ڈالا گیا، اس کے بعد سندھ حکومت بھی ایکٹیو ہو گئی، پوری پیپل پارٹی بھی ایکٹیو ہو گئی. ایک شور ہمیں کمٹمنٹ جو ہم نے کی تو اس کو یاد دلانا چاہیے. اے پی ایس کا ثانیہ ہوتا ہے، آج 16 دسمبر نزدیک ہے. ہم نے کیا کمٹمنٹ کی تھی؟ ہم نے کہا کہ ہم نے دہشت گردوں کا خاتمہ کرنا ہے، دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہے، چاہے اس کا تعلق جس مذہب سے ہو، جس رنگ سے ہو، جس نسل سے ہو، جس قوم سے ہو، جس پولیٹیکل پارٹی سے ہو، ہم نے اس کا خاتمہ کرنا ہے. جب ہم اس طرف بڑھ رہے ہیں، جب آپ کی تمام رپورٹس یہ کہہ رہی کہ ٹارگٹ کلنگ میں کمی آ گئی، دہشت گردی میں کمی آ گئی، بم دھماکوں میں کمی آ گئی، بوری بند لاشوں میں کمی آ گئی، بتہ مافیا میں کمی آئی، کرپشن میں کمی آئی، یہ ساری چیزیں جب آ رہی ہیں تو آپ اس آپریشن کو کیوں روک رہے ہیں؟ آج اگر کراچی امن کی طرف بڑھ رہے، کراچی مطلب پاکستان،
कराची में अगर अमन होगा तो वहां की मीशत मजबूत होगी, वहां की मीशत मजबूत होगी, 70% वो पाकिस्तान को देता है रेवेन्यू जो कलेक्ट करते हैं, तो उससे पाकिस्तान बेहतर होगा। थोड़ा सा ये फरमाइएगा, चंद चीजें जो और हम बार बार जिक्र कर रहे हैं पुलिस को, ये प्रोसिक्यूशन, ये पुलिस, ये FIR, ये रिफॉर्म्स किसने करने हैं? क्या इन्होंने नहीं करने? कब करेंगे? कब करेंगे? अब तो 2 साल में हो जाएंगे। जी ये खोड़ साहब का एक सवाल सुन लीजिए, खोड़ साहब फिर आपकी तरफ आता हूं। खोड़ साहब इंतहाई मुहब्बाना अंदाज में आपसे ये सवाल है मेरा कि करारदाद आपने शायद आज तैयार कर ली होगी, शायद आप कल पेश करने जा रहे हैं, तो उसमें कौन कौन सी कंडीशंस आप लगाने जा रहे हैं और कौन कौन सी रेस्ट्रिक्शन लगाने जा रहे हैं, अगर आप थोड़ा बयान फरमा दें तो। जी खोड़ साहब, जी फरमाइएगा खोड़ साहब। अगर मैं गुजारिश करूं कि वो करारदाद एक सिंपल लाइन है कि जी हम कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट करने के लिए रेजोल्यूशन पेश करें कि असेंबली इसको रेटिफाई करे, तो क्या आपको एतराज है? मैं तो ये कह रहा हूं। MKM को एतराज है? हमें इस पे अगर सिर्फ ये है शराइत और ये पूछे कोई शराइत नहीं है उसमें, कंडीशन पूछे खोड़ साहब उसमें कंडीशन कोई नहीं है। क्या उसमें ये नहीं लिखा कि MNA MPS सेनेटर्स को गिरफ्तार करने से पहले या हाई ऑफिशियल्स ऑफ ब्यूरोक्रेसी को गिरफ्तार करने से पहले पूछा जाएगा? हालांकि MQM के MNA सेनेटर और MPS के खिलाफ 24 FIR हो गई। अच्छा खोड़ा साहब, इनका ये कहना है और ये खबर भी 2 दिन से गर्दिश कर रही है कि आपकी कोशिश है कि पाबंद किया जाए रेंजर्स को कि कोई सियासी जब कोई शख्सियत हो तो उसको गिरफ्तार करने से पहले CM से इजाजत ली जाए बाकायदा। इसका जवाब आप वक्फे के बाद दीजिएगा। ब्रेक के बाद पसंद प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। थोड़ा सा ये फरमाइएगा कि ये जो खबर गर्दिश कर रही है कि आपकी पूरी कोशिश है कि रेंजर्स के इख्तियारात को इतना महदूद कर दिया जाए कि जब वे किसी सियासतदान के खिलाफ कार्रवाई करने लगे तो बाकायदा CM साहब से पहले इजाजत ले। गुजारिश करूं जनाब, आप मेरी बात को ही गलत समझे। असेंबली सिर्फ रेटिफाई कर रही है रेंजर्स को सिंध के सूबे में बुलाने का, जो से 1 साल के लिए बुलाए गए हैं। अख्तियारात उनको एंटी टेररिस्ट एक्ट के तहत दिए जाएंगे जो हुकूमत देगी, असेंबली नहीं देगी। दूसरी बात ये हुकूमत क्यों नहीं दे रही है कानून के, मैं गुजारिश तो कर लूं, मैं बात तो कर लूं पूरी। एक सिलसिला शुरू हुआ कि चलो जी असेंबली से करा लेते हैं, उसके बाद अख्तियारात भी दे देंगे। एक ये चीज है आपके किताबों में कहीं लिखी हुई जिसको 11EE कहते हैं, जिसमें कहते हैं कि जो अगर रेंजर्स किसी को भी प्रिवेंटिव डिटेंशन में डालना चाहते हैं तो उसके लिए स्पेसिफिक या जनरल ऑर्डर हुकूमत से लेने के बाद वो ये कर सकते हैं। ये भी उन्हीं किताबों में लिखा हुआ है। अगर किसी ने कोई शिकायत की, अगर किसी ने कोई ऐसा एतराज किया कि भाई बगैर पूछे सब कुछ कर रहे हैं, तो भी एक लिहाज से वो उसी हुकूमत पर अदम एतमाद का इजहार है कि जी हम हुकूमत को बताए बगैर ये सारा कुछ करें। ये सिलसिला आप और समझ क्यों नहीं रहे कि हाँ जी हुकूमत ने रेंजर्स को बुलाया। अब आप ये चाहते हैं कि रेंजर्स जो कुछ भी करें वो कानून और आइन के दायरे में रहकर करें और हुकूमत को वो लूप में लें, यही चाहते हैं ना सर आप? जी शायद यही चाहते हैं, क्योंकि लिखा हुआ है कानून में। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। लेकिन सर ये बात उनकी दुरुस्त है, कानून के मुताबिक चलना चाहिए। बिल्कुल कानून के मुताबिक चलें। जो निसार खोड़ो साहब ने जो सेक्शन 11EE का जो हवाला दिया है उसमें बिल्कुल है कि प्रिवेंटिव डिटेंशन पे रेंजर्स के कोई भी लॉ इन्फोर्सिंग इदारा ले सकता है, लेकिन उसमें आके एक और जुमला है, रीजंस टू बी रिकॉर्डेड इन राइटिंग, क्या आप उन्हें क्यों ले रहे हैं। लेकिन होता क्या है कि एक रिमांड पेपर दे दिया जाता है वकील की तरफ से कि जी हमने इनकी सिर्फ इन्वेस्टिगेशन करनी है, हमें शक है बहुत बड़े दहशतगर्द हैं। 90 दिन के बाद आमिर खान भाई के साथ क्या हुआ, कमर मंसूर भाई के साथ क्या हुआ, दीगर के साथ क्या, कुछ भी नहीं निकलता। कहीं को छोड़ा, कहीं को जो है पुराने केस में बंद कर दिया। तो कहां पे रीजंस टू बी रिकॉर्ड इन राइटिंग, क्या कहीं पे रेंजर्स ने डॉक्टर आसिम की FIR में जिक्र किया है कि हमने इन रीजंस की बुनियाद पर इनको हिरासत में लिया था? कहीं भी नहीं है। जब ये लेकुनास छोड़े जाएंगे, कानूनी लेकुनास छोड़े जाएंगे, तो फायदा तो फिर लाजमी बात है मुलजिम को ही होगा। जी खोड़ साहब, अगर आप जवाब देना चाहिए खोड़ साहब, क्योंकि वजह ये वो ये कहते हैं एपेक्स कमेटी की मीटिंग में रेंजर ने खुद ये कहा कि 1000 दहशतगर्दों को हमने पकड़ा, उनको रिहा करना पड़ा क्योंकि प्रोसिक्यूशन सिस्टम हमारा ठीक नहीं। ठीक है, वहां पे मतलब ये गलतियां किसकी है ना? खोड़ साहब ये फरमाइएगा, ये MKM का ये कहना है कि हमारे लिए एक स्टैंडर्ड है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डॉक्टर आसिम हुसैन के लिए दूसरा स्टैंडर्ड है, तो सर ये 2 स्टैंडर्ड क्यों रखे हो आपने? मैं नहीं समझता कि डबल स्टैंडर्ड है।
سب نے اس کا اظہار کیا تھا جب وہ بھائی صاحب کہہ رہے تھے قمر منصور کو کہ 3 مہینے یا 1 مہینہ رکھنے کے بعد ان کو ہیومینیٹیرین گراؤنڈ پر چھوڑا گیا، تو لوگوں کے ذہن میں سوال آیا کہ پکڑا کیا گیا، حاصل کیا ہوا، اور پھر ہیومینیٹیرین گراؤنڈز کیا ہوتا ہے؟ اگر ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پہ ہے تو پھر تو یہ عجیب سی ایک اسٹیٹمنٹ تھی نا کہ اگر وہ کرمنل تھے تو پھر اس کا کیس آگے چلتا، کوئی نہ کوئی آگے بات بڑھتی، لیکن 2 مہینے کے بعد اگر کسی کو چھوڑ دیا جائے تو پھر تو وہ کہے گا نا کہ جی میرے 2 مہینے کس کھاتے میں گئے۔ مائزہ صاحب اس میں کوئی پرابلم ہے اس لاء میں؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ گورنمنٹ کو یہ جو بات ابھی کی جا رہی ہے کہ ان دا لوپ نہیں لیا جا رہا تھا، دیٹ مینس کہ یہ ایڈمٹ کریں کہ گورنمنٹ کو ان لوپ نہیں لیا جا رہا، تو گورنمنٹ کی خود انکمپیٹنسی ہے کہ وہ خود ویجیلنٹ نہیں ہے، ان کی پولیس ویجیلنٹ نہیں ہے، وہ پولیٹیسائزڈ ہیں، وہ بائسڈ ہیں، اس لیے جو ہے رینجرز ہیز ہیڈ ٹو اسٹیپ ان۔ 1 منٹ مراد، تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر ان کا سسٹم اتنا فعال ہوتا تو ابھی تک اس پوزیشن پہ نہ آتے، لیکن آپ اینڈ ریزلٹ دیکھیں نا، اینڈ ریزلٹ یہ ہے کہ جو عام آدمی ہے وہ مستفید ہو رہا ہے اس آپریشن سے۔ تو آئی تھنک سندھ گورنمنٹ کو یا تو اپنے آپ کو ویجیلنٹ کرنا چاہیے اور یہ امیڈیٹلی، اور اگر وہ امیڈیٹلی نہیں کرتے تو گورنر راج لگانا چاہیے۔ دیکھیں چودھری صاحب، یہ نہیں چل سکتا کہ اگر آپریشن اچھا ہو رہا ہے، کرائم میں کمی آ رہی ہے، تو آپ کہہ رہے کہ آپریشن کے کپتان ہم ہیں، کریڈٹ اس کا لے لے، لیکن جہاں پہ آپ کے اوپر ہاتھ ڈالا جاتا ہے، ابھی ہم نے کہا کہ ہمارے لیے کچھ اور سٹینڈرڈ ہے، ان کے لیے کچھ اور سٹینڈرڈ ہے، ڈبل سٹینڈرڈ ہے، مطلب یہ کسی کے لیے نہیں ہے۔ یہاں پہ ہم نے جو کمٹمنٹ کیا کہ ہم نے دہشت گردوں کا خاتمہ کرنا ہے، ٹیرر فنڈنگ جہاں سے ہوتی ہے اس کا خاتمہ کرنا ہے، ہم نے ہیڈ سپیچز پہ پابندی لگانی ہے، یہ نیشنل ایکشن پلان بن چکا ہے، اس کو پارلیمنٹ نے پاس کر چکے ہیں۔ اور ایک اور چیز، یہ تو 3 مہینے کے لیے کچھ ثابت نہیں ہوتا، یہ تو جب پاکستان پروٹیکشن آرڈیننس آ رہا تھا اس وقت صرف تحریک انصاف تھی جنہوں نے ریزرویشن کا اظہار کیا تھا کہ مینڈیٹ ہی نہیں ہے کراچی میں، آپ کو بولنے کا حق نہیں ہے۔ فیصلہ آپ ہی کیجئے گا، اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی کی مصیبت سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔